यही लोग जिम्मेदार हैं। अभी आप इतने सारे क्लिप इनके सुना रहे थे तो मुख्तलिफ कैफियत से कर देंगे, फ्रीज कर देंगे, लेकिन मसला सिर्फ इससे क्या हल हो जाएगा। लेकिन इससे पहले सारा बानो साहब पॉलिटिकल एंगल आपसे ले लूं, फिर उसके बाद जरा थोड़ी टेक्निकल बात भी कर लेंगे। ये जो बयानात आ रहे हैं, सारे एहतजाज की कॉलें पीपल्स पार्टी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं अब्दुल बासित स्वाति और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़रीन कराम, पहले आप ये वीडियो देखिए, फिर इस पर डिटेल में बात करते हैं। कौन जिम्मेदार है इस सारी खराबी का? यही लोग जिम्मेदार हैं। अभी आप इतने सारे क्लिप इनके सुना रहे थे तो मुख्तलिफ कैफियत से गुजर रही थी मैं। कभी हंसी आ रही थी, कभी रोना आ रहा था, और कभी दिल कर रहा था कि जिसके बयान है उस लाइन में खड़ा कर लूं। और वो कहते हैं कि लाल में बंदा छितर मारे 10 गिणे एक। मतलब आप पिछले बारियां आप लगा रहे हैं, 35 साल आप माशाल्लाह के निकाल दीजिए। तो मतलब अब भी अगर आपने किसी दूसरे का कंधा ही इस्तेमाल करना है तो इक़्तिदार में ये करने क्या आए थे? इन्होंने आके 16 माह अब ये ड्रामे कर रहे हैं कि हमारी हुकूमत नहीं थी। वो इतने सीनियर एजेड इंसान वो कह रहे हैं कि एक नून लीग का वजीर आजम था तो क्या हुकूमत हमारी हो गई? तो राना सनाउल्लाह, एहसान इकबाल, बाकी राणे थे, बाकी खाजे, वो कौन सी पार्टी के थे? क्या वो उन्होंने कहीं से मुस्तार लिए थे? और पीपल्स पार्टी बिलावल साहब का बयान है कि ये इतने उनके वजीर आजम नहीं है जितने हमारे वजीर आजम है। जब इतनी मोहब्बतें थी, जिस वक्त आप बाइकआउट कर सकते थे कि पहले 25 अरब सैलाब जदगान के लिए रखो, खुदा जाने वो सैलाब जदगान के लिए इस्तेमाल होना था या अगले इलेक्शन के लिए होना था। मैडम, आपको याद है ना, सिंध के लिए भी शहबाज शरीफ साहब चाहिए था किसी को जी, कि सिंध के लिए वो दे दें। और वो कह रहे हैं कि आप हमें नवीद कमर दे दें। ये तो बार्टर सारा वो चेंज इनका हो रहा था, बरामद कर रहे थे, क्या ले लेते वो दे दें। तो अब ये बयानिया इनका मैं नहीं समझती कि अवाम इस बात में आएगी। मैंने तो आज सुबह एक छोटा सा वीडियो बयान भी जारी किया है कि खुदा के लिए इनकी बातों में ना आए, आप अपने हक के लिए बाहर निकले। बहुत अच्छी बात है, जिंदा कौमें वो कहते हैं ना कि एहतजाज और इख्तलाफ का हक रखती हैं, लेकिन आप इनकी कॉल पर ना आए। कल JUI वाले वहां एहतजाज कर रहे थे, आज पीपल्स पार्टी ने कॉल दे दी। और सर, ये जो खराबी पैदा हुई है, ये IPPs के मुआहदे, मैं पिछले 5 साल से पावर कमेटी की मेंबर रही हूँ, 3.5 साल PTI गवर्नमेंट और 16 महीने जो ये थे। मैं 5 साल से IPP के मुआहदे पूछे जा रही हूँ कि कोई है खुदा का बंदा जो मुझे वो मुआहदे दिखा दे और वो पता चले कि गरीब कौम के अय्याश हुक्मरानों ने अपनी जेबें भरने के लिए कैसे मुआहदे किए कि तुसी बिजली बढ़ाओ, हम लें या ना लें, हम कंज्यूम करें या ना करें, लेकिन तुम लोगों को पेमेंट पूरी करेंगे और वो भी डॉलर्स में करेंगे, क्योंकि वो हमारी जेब से नहीं जा रहा। हमने जो 25 करोड़ कीड़े मकोड़े हैं इन लोगों की खाल उतार कर हम लोगों ने देने हैं। तो ये सब भी जिम्मेदार है, सब हुकूमतें, इसमें किसी एक को भी आप बरी नहीं कर सकते। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। मैं जरा उमर अयूब साहब, क्योंकि आप इस चीज के वजीर भी रहे, इस पावर का जो हमारा मसला है और जो सर्कुलर डेट्स बनते गए, जो लाइन लॉसेज हैं, जो बिजली चोरी है, मुझे ये बताइए कि मसला असल में है किधर? आपके ख्याल में हम क्यों इस मसले को अब तक हल नहीं कर पाए? पिछले 15 साल से, मैं 10 साल से तो कम से कम सुन रहे हैं कि मसाइल हैं इसमें और सर्कुलर डेट्स बन रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काशिफ साहब, बहुत शुक्रिया। काशिफ साहब, मसले का हल दर हकीकत आप देखें ना तो मसले का हल जो है, मुस्लिम लीग नून की जो प्रीवियस गवर्नमेंट है, 2016 में इन्होंने किया क्या? मुझे सिर्फ 2 मिनट देंगे, मैं बिल्कुल आम फहम जबान में आपको समझा देता हूं और आपके तवसत से नाजरीन को। वो कहते हैं ना, 800 पाउंड गुरिल्ला इन द रूम, हाथी जो कमरे में है वो है जिसके बारे में अभी सारा बानो साहबा ने बात की है, कैपेसिटी चार्जेस, कि आप बिजली खरीदें या ना खरीदें, ये चार्जेस आपको देने हैं। और ये कहां से आए? इन्होंने लगा दिए इंपोर्टेड फ्यूल के प्लांट्स के साहिवाल में, मतलब मिड ऑफ द कंट्री, बिल्कुल मुल्क का बीच है, और उधर इंपोर्टेड कोल का प्लांट आप लगा रहे हैं। पूरा आपने साहिल से उठा के कोयला यहां पे आके जलाना है और उससे बिजली बनानी है। LNG प्लांट्स आपने लगा दिए। LNG प्लांट्स और ये तब लगाए कि जिस वक्त रिन्यूएबल एनर्जी के प्लांट्स इन्होंने लगाने थे वो स्क्रैप किए और ये प्लांट इंपोर्टेड फ्यूल के बना दिए। अच्छा, रिन्यूएबल एनर्जी क्या होती है? सोलर और विंड, उसको स्क्रैप करके 4000 मेगावाट इसको तकवीयत दी। अच्छा, इसके साथ हुआ क्या कि आपने जो कर्जे की सूद देना है वो आपने 10 साल में देना है। प्रोजेक्ट का लाइफ साइकिल जो है वो 25 साल है, तो आपने तो मालिकान को 10 साल में फारग कर दिया ना, उनको फायदा पहुंचा दिया।
اچھا اس کے ساتھ اس کو ٹیکنیکل ٹرم میں کہتے ہیں فرنٹ لوڈنگ. بنیادی وجہ جو آپ کہتے ہیں روٹ کاز وہ یہاں سے آتی ہے. دوسری باتیں یہاں سے آگے جاتی ہیں. یہ کیپیسٹی پیمنٹ ہوتی تھی 2018 میں تقریباً 450 ارب, آج یہ 2000 ارب پہ آ چکی ہے, کیونکہ جیسے جیسے ان کے پلانٹس جو انہوں نے معاہدے کیے تھے وہ آن لائن آتے رہے, ان کے آپ کو سود دینا پڑ رہا ہے, سارے چارجز دینے پڑ رہے ہیں. بنیادی وجہ یہ ہے. اس کے بعد جو مسلم لیگ نون, سر وہ جو حسین اصغر کی رپورٹ تھی وہ کدھر ہے ویسے, جو آئی پی پیز پر بنائی گئی تھی آپ کے دور میں؟ بالکل ہے, وہ بھی ہے. اس کے اوپر ابھی جو منسٹر صاحب ہیں یہ بھی اس آئی پی پی کمیٹی کے انہوں نے ہیڈ کیا تھا. آئی پی پیز کے ریٹس ریوائز ہوئے تھے, وہاں پہ سیونگ بھی ہوئی تھی, ہمارے ٹائم پہ ہوئی تھی. مسلم لیگ نون اور پی ڈی ایم والوں نے تو کچھ نہیں کی تھی. اچھا اس سے آگے آپ آتے ہیں, ابھی یہ لوگ مگرمچھ کے آنسو رو رہے ہیں کہ جی ان کو ٹیکسز کم کرے. یہ سارے کے سارے منافقین کا ٹولہ ہے, ان کو کرنا چاہیے تھا نا, انہوں نے کیوں نہیں کیا؟ آج اس وقت حکومت کے جو ڈپارٹمنٹس دیکھیں, سب سے بڑے نادہندگان ان کا, ذرا ان کو کہیں کہ آپ کو چارٹ دکھائیں کہ کون کون سے ڈپارٹمنٹ نے کتنے پیسے دینے ہیں ڈسٹریبیوشن کمپنیز کو, آپ کو پتہ لگ جائے گا. آپ کو مطلب ایک چھوٹے کسان کا سندھ, بلوچستان, پنجاب, کے پی یا اور کہیں پہ ہو, اس کا تو میٹر آ کے کاٹ لیتے ہیں, پر گورنمنٹ ڈپارٹمنٹس کا کوئی کاٹنے کے لیے تیار نہیں ہے. اچھا اس کے اوپر آپ پھر ڈسٹریبیوشن کمپنیز کے لاسز کو یا بجلی چوری کیسے ہوتی ہے یہ تو بتائیں, کیوں نہیں انویسٹمنٹ؟ جی بجلی چوری کیسے ہوتی ہے؟ آپ کی آواز نہیں آئی. میں کہا بجلی چوری کیسے ہوتی ہے؟ بجلی چوری کرتے ہیں جناب, یہ کنڈا لگاتے ہیں. ہمارے ٹائم پہ ہم نے پوری مہم چلائی تھی اور ہم نے لائن لاسز کو خاطر خواہ کم کر دیا تھا. ہمارے ہاں آپ اس ٹائم کا ریکارڈ بھی دیکھیں, ہم نے 80% پاکستان کو لوڈ شیڈنگ فری کرا دیا تھا. ہمارے فیول پلاننگ ہم لوگ ٹھیک کر رہے تھے, ڈسٹریبیوشن سسٹمز ٹھیک کر رہے تھے, انویسٹمنٹ کر رہے تھے. انہوں نے آ کے بالکل کسی چیز پہ وہ نہیں کیا, نظر ثانی نہیں کی. اور آج آپ ریٹ دیکھیں, ہمارے ٹائم پہ پی ٹی آئی. ناظرین کرام, آپ نے ویڈیو دیکھی جس میں سائرہ بانو صاحبہ تشریف فرما تھی اور ان کے ساتھ کاشف عباسی صاحب تشریف فرما تھے. اور یہ جو حالیہ بلوں کے اندر بے بہا قسم کا اضافہ ہوا ہے, اس حوالے سے کاشف عباسی صاحب نے سوال کیا سائرہ بانو صاحبہ سے کہ آپ کیا سمجھتی ہیں اس کے ذمہ دار جو آج احتجاج کر رہے ہیں, جو آج کالیں دے رہے ہیں احتجاج کی, پاکستان پیپلز پارٹی, جمعیت علماء اسلام, خطہ کے پاکستان تحریک انصاف, تو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ اس کا ذمہ دار کون ہے اور ان لوگوں کو اس طرح کی کالیں دینی چاہیے؟ جس پر سائرہ بانو صاحبہ نے بالکل وضاحت سے کہا کہ یہی لوگ ذمہ دار ہیں, خاص طور پر گزشتہ 16 ماہ کے اندر جو ملک کے اندر تباہی پھیری گئی, اس سب کا ذمہ دار یہ پی ڈی ایم اور اس کی گورنمنٹ ہے. ناظرین کرام, اگر بلوں کی بات کی جائے, میں نے 1-2 دن پہلے اپنا ولاگ کیا تھا اسی حوالے سے, بجلی کے بلوں کے حوالے سے, تو ظلم کر دیا ہے بلوں میں. اس حد تک ظلم کر دیا ہے کہ کچھ 50 قسم کے ٹیکسز لگا رکھے ہیں, جن ٹیکسوں کو یقین مانیے گا اکنامک کا جو ایکسپرٹ ہے وہ بھی نہیں سمجھ سکتا کہ یہ ٹیکس کہاں سے آئے ہیں اور کہاں لگائے گئے ہیں اور کس وجہ سے لگائے گئے ہیں. ناظرین کرام, اس حد تک کہا جا رہا ہے کہ جو ملک کے اندر کسی بھی قسم کا کوئی بھی کام ہوتا ہے اس کا ٹیکس بھی اٹھا کر بلوں کے اندر ناظرین پر ڈال دیا جاتا ہے. ناظرین سے مراد جو عام عوام ہے, عام عوام کے جیب سے اس کے پیسے نکالے جاتے ہیں. لیکن عوام نے بھی اس مرتبہ طے کر لیا ہے, پورا ملک اس وقت برسر احتجاج ہے. ہر شخص, ہر شہر, ہر گلی, ہر محلہ اس وقت اس چیز سے تنگ آ چکا ہے. نہ وہ کوئی سیاسی پارٹی کو دیکھ رہے ہیں, نہ وہ کسی کے مفاد کو دیکھ رہے ہیں, بلکہ وہ قومی مفاد کو دیکھتے ہوئے اس وقت آئے روز ملک کے مختلف علاقوں سے کے پی کریں, پنجاب, سندھ, گلگت بلتستان, بلوچستان, کوئی بھی صوبہ کر لیں, اس کے چھوٹے سے لے کر بڑے طبقے تک, ایک مڈل کلاس, لوور مڈل کلاس اور اپر مڈل کلاس اور ایلیٹ کلاس, یہ سارے لوگ اس وقت بالکل ایکول کھڑے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ تمام طبقہ پس کر رہ چکا ہے. مڈل کلاس اور لوور مڈل کلاس تو ان کی تو کمر ہی ٹوٹ گئی ہے نا. وہ 2 وقت کا جو کھانا ان کو نصیب ہوتا تھا, یقین مانیے گا وہ بھی ان کو نہیں مل رہا. اور اس میں وہ کسی سیاسی پارٹی کو لے کر نہیں چل رہے, بلکہ وہ اپنے پاکستانی ہونے کا, اپنے زندہ ہونے کا ثبوت دیتے ہوئے سڑکوں پر اپنا حق مانگ رہے ہیں اور پرامن احتجاج کر رہے ہیں. تو ہماری بھی نگران گورنمنٹ سے ہماری عاجزانہ اور مودبانہ معذرت کے ساتھ گزارش ہے کہ خدا را آپ ان بلوں کے بارے میں کچھ سوچیں, اس مہنگائی کے بارے میں کچھ سوچیں, تاکہ عام عوام اس سے کوئی ریلیف حاصل کر سکے, عوام کی کمر مزید نہ ٹوٹے. ناظرین کرام, یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو. چینل پر جو نئے چینل کو سبسکرائب کر لیں. اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.